बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों डिस्कवरी ऑफ इस्लाम की नई वीडियो में खुश आमदीद। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बचपन। मक्का के मुअज़्ज़िज़ लोगों का ये रिवाज था कि वो अपने बच्चों को माँ की गोद में पलता देखने की बजाय सहरा में रहने वाले कबीलों के पास बचपन गुजारने के लिए भेज देते। इसकी वजह यह थी कि देहात की खालिस ग़िज़ाएँ खाकर बच्चों के औज़ा और जिस्म मजबूत हों और इनकी खालिस अरबी ज़बान सीख कर वो भी इसी फसाहत और बलागत से काम करने वाले बन जाएं। इसी वजह से अल्लाह के आखिरी नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हज़रत हलीमा सादिया रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के सपुर्द कर दिया गया। उनका ताल्लुक़ बनु साद से था जो बनु हज़ान की एक शाख था। ये कबीला अरबियत और फसाहत में अपना जवाब नहीं रखता था। हज़रत हलीमा सादिया रज़ी अल्लाह तआला अन्हा अपने कबीले की ख़वातीन के साथ मक्का में बच्चों की रज़ाइयत पर लेने के लिए आईं। हज़रत हलीमा की किस्मत का सितारा अपने अरूज पर था कि आपको 2 साल तक दूध पिलाने की सादत उनके हिस्से में आई। बाज़ रिवायत के मुताबिक बीबी हलीमा के अलावा मज़ीद 6 खुशनसीब ख़वातीन ने भी आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दूध पिलाने का शर्फ हासिल किया। इन तमाम औरतों को दौलत ईमान नसीब हुई, जबकि हज़रत हलीमा को दूध पिलाने की खिदमत का अंजाम ये मिला कि उनका पूरा घराना दौलत ईमान से मालामाल हुआ। हज़रत हलीमा के शौहर हज़रत हारिस, साहबजादा अब्दुल्ला बिन हारिस और 2 साहबजादियाँ अनीसा बिनते हारिस और जमामा बिनते हारिस हैं। जमामा बिनते हारिस ही शीमा के नाम से मशहूर हैं, जो अल्लाह के आखिरी नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बड़ी रज़ाई बहन थीं और आपको गोद में खिलाती और लोरियाँ देती थीं। हज़रत हलीमा सादिया रज़ी अल्लाह तआला अन्हा जब अल्लाह के आखिरी नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को लेने के लिए आपके मकान आलीशान में पहुंची तो फरमाती हैं, मैंने देखा कि आप सफ़ेद कपड़े में लिपटे हुए हैं। आपके पास से खुशबू उठ रही है। सब्ज़ रंग का रेशमी कपड़ा नीचे बिछा हुआ है और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आराम फरमा रहे हैं। मैंने आहिस्ता से करीब होकर अपने हाथों पर से उठाया और आपको सीने मुबारक पर हाथ रखा तो आप मुस्कुराने लगे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी आंखें खोल दी और मुझे देखने लगे। मैंने महसूस किया कि इनकी आंखों से अनवार निकल रहे हैं और आसमान को छू रहे हैं। बेख्तियार होकर मैंने आपकी दोनों आंखों के दरमियान बोसा दिया और आपको सीने से लगा लिया। जब हज़रत हलीमा दूध पिलाने बैठी तो नबूवत की बरकतें ज़ाहिर होने लगी। खुदा की शान के हज़रत हलीमा सादिया रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के इस कदर दूध बढ़ गया कि आप और आपके रज़ाई भाई अब्दुल्ला बिन हारिस ने खूब सैर होकर पेट भर कर दूध पिया और दोनों आराम से सो गए। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी रज़ाई वालदा का सिर्फ एक तरफ से दूध पीते, दूसरी तरफ से वो दूध पिलाना भी चाहें तब भी नोश ना फरमाते कि वो भाई का हिस्सा था। ये इस बात का इशारा था कि अदल इंसाफ का बोलबाला करेंगे। आपकी बरकत से हज़रत हलीमा की लागर्ज उठनी जो दूध से खाली थी, इसमें भी खूब दूध आ गया। हज़रत हलीमा के शौहर ने उसका दूध दोहा और दोनों मियाँ बीवी ने खूब सैर होकर दूध पिया और वो रात बड़ी राहत और सुकून के साथ बसर की और रात भर मीठी नींद के मज़े लूटते रहे। जब बेदार हुए तो हज़रत हलीमा के शौहर ने हज़रत हलीमा से कहा, हलीमा तुम बड़ी ही मुबारक बच्चा लाई हो। हज़रत हलीमा ने कहा, वाकई मुझे भी यही उम्मीद है कि ये बच्चा बड़ा बाबरकत है और खुदा की रहमत बनकर हमें मिला है। अनकरीब हमारा घर खैर व बरकत से भर जाएगा। हज़रत हलीमा फरमाती हैं, जब हम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को लेकर मक्का शरीफ से अपने गांव की तरफ रवाना हुए तो मेरा वही खच्चर जो पहले कमज़ोरी की वजह से काफ़िले वालों से पीछे रह जाता था, अब इस कदर तेज़ चलने लगा कि कोई दूसरा सवारी इसका मुकाबला नहीं कर सकती थी। अल्लाह के आखिरी नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब से हज़रत हलीमा सादिया रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के पास आए, उनके जानवर बढ़ने लगे, उनकी इज़्ज़त में इजाफ़ा हुआ और खैर व बरकत नसीब होने लगी। जब तक आप वहाँ रहे बीबी हलीमा का घर खैर व बरकत से भरा रहा। दिन ब दिन इनामात और बरक़ात में इजाफ़ा होता रहा और वो खुशहाली की ज़िंदगी बसर करने लगे। हज़रत हलीमा फरमाती हैं, दूध पीने की उम्र में आपकी देखभाल में मुझे बहुत आराम था। आप दूसरे बच्चों की तरह ना चीखते चिल्लाते और ना रोते। 2 माह की उम्र में आप घुटनों के बल चलने लगे। 3 माह की उम्र में उठकर खड़े होने लगे। 4 माह की उम्र में दीवार के साथ हाथ रखकर हर तरफ चला करते। 5 माह की उम्र में चलने फिरने की पूरी कुव्वत हासिल कर चुके थे।
8 माह کی عمر میں یوں کلام فرماتے کہ بات اچھی طرح سمجھ میں آ جاتی۔ 9 ماہ کی عمر میں فصیح باتیں کرنا شروع فرما دی۔ آپ نے اپنی عمر کے ابتدائی حصے میں جو کلام فرمایا، اللہ سب سے بڑا ہے اور ہر طرح کی حمد و تعریف اللہ کے لیے ہے۔ جھولا جھولتے وقت آپ چاند سے باتیں کرتے اور اپنی انگلی سے جس طرف اشارہ فرماتے چاند اسی طرف جھک جاتا۔ بی بی حلیمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کی برکتوں کو یوں بیان فرماتی ہیں، میرا قبیلہ بنو سعد قحط میں مبتلا تھا۔ جب میں آپ کو لے کر اپنے قبیلے پہنچی تو قحط دور ہو گیا۔ زمین سرسبز، درخت پھلدار اور جانور موٹے تازے ہو گئے۔ ایک دن میری پڑوسن مجھ سے بولی، اے حلیمہ، تیرا گھر ساری رات روشن رہتا ہے، اس کی کیا وجہ ہے؟ میں نے کہا، یہ روشنی کسی چراغ کی وجہ سے نہیں بلکہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نورانی چہرے کی وجہ سے ہے۔ میرے پاس 7 بکریاں تھیں۔ میں نے آپ کا مبارک ہاتھ ان بکریوں پر پھیرا تو اس کی برکت سے بکریاں اتنا دودھ دینے لگیں کہ ایک دن کا دودھ 40 دن کے لیے کافی ہو جاتا تھا۔ اتنا ہی نہیں، میری بکریوں میں بھی اتنی برکت ہوئی کہ 7 سے 700 ہو گئیں۔ قبیلے والے ایک دن مجھ سے بولے، ان کی برکتوں سے ہمیں بھی حصہ دو۔ چنانچہ میں نے ایک تالاب میں آپ کے مبارک پاؤں ڈالے اور قبیلے کی بکریوں کو ان تالاب کا پانی پلایا تو ان بکریوں نے بچے پیدا کیے اور قوم ان کے دودھ سے خوشحال اور مالدار ہو گئی۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو لڑکے کھیلنے کے لیے بلاتے تو ارشاد فرماتے، مجھے کھیلنے کے لیے پیدا نہیں کیا گیا۔ حضرت حلیمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں، آپ میرے بچوں کے ساتھ جنگل جاتے اور بکریاں چرایا کرتے تھے۔ ایک دن میرا بیٹا مجھ سے بولا، امی جان، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بڑی شان والے ہیں، جس جنگل میں جاتے ہیں ہرا بھرا ہو جاتا ہے، دھوپ میں ایک بادل ان پر سایہ کرتا ہے، ریت پر آپ کے قدم کا نشان نہیں پڑتا، پتھر ان کے پاؤں تلے خمیر کی طرح نرم ہو جاتا ہے اور اس پر قدم کا نشان بن جاتا ہے، جنگل کے جانور آپ کے قدم چومتے ہیں۔ حضرت حلیمہ سعدیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور ان کا خاندان قدم قدم پر اللہ کے آخری نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی برکتوں کو دیکھتا رہا اور ان سے خوب فیض پاتا رہا اور اپنا مقدر سنوارتا رہا۔ دیکھتے ہی دیکھتے 2 سال مکمل ہو گئے۔ حضرت حلیمہ نے آپ کا دودھ چھڑا دیا اور معاہدے کے مطابق آپ کو آپ کی والدہ حضرت آمنہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس لے گئیں۔ انہوں نے حسب توفیق حضرت حلیمہ کو انعام و کرام سے نوازا۔ آپ کی برکتیں دیکھ کر حضرت حلیمہ کا دل مچلتا کہ آپ مزید ان کے پاس ان کے قبیلے میں رہیں۔ عجیب اتفاق کہ انہی ایام میں مکہ شریف میں ایک وبائی مرض پھیلا ہوا تھا۔ حضرت حلیمہ نے وبائی بیماری سے بچنے کے لیے حضرت آمنہ کو اس بات پر راضی کر لیا کہ وہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو مزید کچھ مدت کے لیے ان کے قبیلے بھیج دیں۔ یوں حضرت حلیمہ کی دلی مراد پوری ہوئی اور ایک بار پھر بی بی آمنہ کے چاند سے ان کا آنگن روشن ہو گیا اور اللہ کے آخری نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی برکتوں والے وجود کی بدولت ان کا مکان دوبارہ سے رحمتوں اور برکتوں کی کان بن گیا۔ آپ تقریباً 4 سال تک بنو سعد میں برکتیں لٹاتے رہے۔ وہاں آپ نے اپنی رضائی بہن بھائیوں کے ساتھ بکریاں بھی چرائیں۔ بکریاں چراہ گاہوں میں لے جا کر ان کی دیکھ بھال کرنا یہ تمام انبیاء کرام کی سنت ہے۔ آپ نے اپنے عمل سے بچپن ہی میں اپنی ایک خلوصت نبوت کا اظہار فرما دیا۔ قبلہ بنو سعد میں جب پہلا شک صدر ہوا تو اسے گھبرا کر حضرت حلیمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کو بی بی آمنہ کے پاس لائیں اور ان کے سپرد کر دیا۔ اس کے بعد آپ اپنی والدہ پاک کی گود میں پرورش پانے لگے۔ شک صدر کا مطلب ہوتا ہے سینہ چیرنا۔ فرشتوں نے اللہ کے آخری نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سینے مبارک کو چیر کر دل نکال کر اسے دھویا۔ اس عمل کو شک صدر کہتے ہیں۔ یہ عمل آپ کی زندگی میں 4 مرتبہ ہوا۔ پہلی دفعہ 4 سال کی عمر میں، دوسری بار 10 برس، تیسری دفعہ 40 سال کی عمر میں اور آخری بار معراج پر جانے سے پہلے۔